रजब भट्ट का चैनल डिलीट हो गया। रजब भट्ट पाकिस्तान से दोबारा जा रहा है। पहली बात उसका चैनल उड़ा छुड़ा कोई भी नहीं। उसने अपने बड़ों के कहने पे ना अल्लामा आसिफ रजा अलवी साहब हैं, उनके कहने के ऊपर उसने उसको जो है ना प्राइवेट कर दिया था। वो पीर कह लें या उनके जो भी कह लें, रजब उनके आगे नहीं बोलता। और फसाद की जड़ कौन है? फसाद की जड़ जो है ना हम लोग हैं। आज जो 6 महीने पहले 7 महीने पहले मैं रजब से इख्तलाफ रखता था। दूसरी बात ये, मेरी बात के साथ अगर किसी को इख्तलाफ है तो कोई प्रूफ लाए। रजब जो है ना अनकरीब बड़ी सिक्योरिटी है, उसकी का बंदोबस्त किया जा रहा है। रजब को अनकरीब जो है ना वो जैमर्स वाली गाड़ी मिलने लगी है और इसके लिए फुल प्रूफ जो है सिक्योरिटी का बंदोबस्त होने लगा है। अभी रजब कहाँ पे है? अभी रजब जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है, लाहौर के अंदर है, लेकिन वो अपने घर नहीं जा रहा। सुबह का टाइम वीलॉग को देगा, रात का टाइम अपनी फैमिली को देगा। लड़ाई तो थी नहीं, बस सिर्फ यही था कि ज्यादा टाइम अपनी ऑडियंस को क्यों देता है। आज ये मामला, उनकी बीवी रुस के चली गई थी नाराज होके, ये कह सकते हैं आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ नाजरीन। रजब भट्ट का चैनल डिलीट हो गया। रजब भट्ट के साथ अब क्या होने वाला है? क्या रजब भट्ट पाकिस्तान से दोबारा जा रहा है या पाकिस्तान में रहेगा? मेरे साथ मारूफ एनालिस्ट शाह चोई साहब हैं। इनके पास अंदर की खबरें होती हैं। इनका कहना रजब भट्ट के हवाले से जो भी है वो सच तकरीबन साबित हुआ, और इनका ये भी कहना है कि मेरा तो उनकी फैमिली के साथ राब्ता नहीं है कि कोई तस्दीक करे। उसके बावजूद इनकी खबरें जो होती हैं वो मुसद्दका होती हैं। इनसे जानेंगे कि अब रजब भट्ट का फ्यूचर क्या देखते हैं। और दूसरी बात है कि रजब भट्ट के अपने ही दुश्मन है, बीवी दुश्मन है, कौन फसाद की जड़ है, सारा दुश्मन है, या और बाकी फैमिली मेंबर दुश्मन है। शाह चोई साहब, आपके टाइम का बहुत शुक्रिया। ये रजब भट्ट का चैनल उड़ गया, दोबारा वापस आ गया, उसके बाद इसके घर में इसके दुश्मन हैं, फसाद की जड़ कौन है, अब रजब भट्ट के साथ क्या होगा, सारा कुछ बताइएगा। मियाँ साहब, पता है क्या, पहली बात उसका चैनल उड़ा छुड़ा कोई भी नहीं। उसने अपने बड़ों के कहने पे ना, वो हैं अल्लामा आसिफ रजा अलवी साहब हैं, उनके कहने के ऊपर उसने उसको जो है ना प्राइवेट कर दिया था। और उन्होंने कहा था कि फ़िलहाल गुमनाम हो जाओ, यानी तुम ना किसी ऐसी जगह पे चले जाओ और अपने माइंड को जो है ना रिलैक्स करो। ये तुम्हारे लिए बड़ा उनके पीर साहब हैं, वो पीर कह लें या उनके जो भी कह लें, रजब उनके आगे नहीं बोलता। ओके। जो वो कह देना, वो उस कम्युनिटी के जो है ना उस उनके फिरके के जो हैं, वो एक समझ लगे वो उनकी बहुत ज़्यादा कदर व कीमत है उसमें, ठीक है। अब वो इंग्लैंड के अंदर हैं और वो पाकिस्तान के अंदर बैन है। उन्होंने वहाँ पर बैठ कर जो है ना, रजब ने उनके साथ बात की कि मेरे साथ ये मामला चल रहा है, तो उन्होंने से कहा था फिल वक्त जो है ना, मैं बहुत परेशान हूँ, ये बताया होगा। हाँ, मैं परेशान हूँ, मैं क्या करूँ। उन्होंने कहा था फिलहाल अपने सब चैनल जो है ना इनको प्राइवेट कर दो, दुनिया से किनारा कशी करके कुछ दिन के लिए जो है ना अपना मेंटल हेल्थ का जो है ना ध्यान करो। रजब नथिया गली चला गया, उसने अकेले ने वहाँ पे जाके ना और कुछ दिन के लिए अपना जो है चैनल भी प्राइवेट कर दिया। अफवाहें उड़ी, जिसे डिवोर्स दे दी, फलान कर दिया, ढमकान का, कुछ भी नहीं ऐसा हुआ। ना किसी ने उसका चैनल उड़ाया है। वो जो है ना सिर्फ जो है मेंटली, मियाँ बीवी के तल्लकात भी खराब हैं। कुछ खराब थे यार, वो लोगों की नज़र में कुछ ज़्यादा ही थे, लेकिन ये तो हर घर का होता है। साला और फैमिली मेंबर, फसाद की जड़ कौन है? फसाद की जड़ जो है ना हम लोग हैं। अच्छा। नाजायज ही फतवे लगा दिए, ये हो गया वो हो गया, कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं। ये घर की बात होती है, हर बीवी चाहती है मुझे टाइम दो। आज की रजब फैमिली से सुलह हो गई है? नहीं, मेरी सुलह तो उनके साथ लड़ाई तो कुछ थी नहीं पहले। मेरा तो सिर्फ ये था, पहले आज जो 6 महीने पहले 7 महीने पहले मैं रजब से इख्तलाफ रखता था। जब से उसकी वालदा के साथ बात हुई, सारे मामले सॉर्ट आउट। अभी तक भी ठीक है? बिल्कुल ठीक है। आपका किससे राब्ता है? रजब से राब्ता है? उनकी फैमिली, उनकी वालदा से? हाजी मुदस्सर नामी एक नौजवान है, मेरा उनके साथ राब्ता, उन्हीं की सब ऑडियो चल रही हैं, और जो बातें वो शख्स कहता आ रहा है उसी तरह होता आ रहा है। तो मैं कैसे कह लूँ मेरे ज़राए कमज़ोर हैं। हालांकि किसी भी बात की तस्दीक रजब फैमिली नहीं कर रही, ना ही मेरा भी उनके साथ राब्ता है। आपके पास कौन से सोर्सेज हैं जिनकी वजह से आपकी हर बात सच होती है और दुनिया भर में आपको सराहा जाता है? इसकी वजह ये है ना, पहली बात तो सोर्स अपने कोई भी नहीं बताता। दूसरी बात ये, मेरी बात के साथ अगर किसी को इख्तलाफ है तो कोई प्रूफ लाए। मैंने तो रजब के बोर्डिंग कार्ड तक दिखा दिए कि आज ये यहाँ से कितने बजे उड़ गए जाकर। फैमिली राय है आपकी? नहीं, वो मैंने तस्वीर लगाई है उनकी, वो जो मुझे बता रहे हैं, उनका नाम है हाजी मुदस्सर। अब वो कहाँ से इन्फॉर्मेशन ले रही हैं ये वही बेहतर जानते हैं, लेकिन बात होती है मेरी खबर में कोई नुक्स निकाल लेना। मेरी खबरें सारी थी। रजब भट्ट ने अपना चैनल प्राइवेट कर लिया और अब वो पब्लिक हो गया। हाँ जी, तो दोनों बातें उन्होंने अपने वो पीर साहब की मानी।
تو میں نے یہ باتیں ایڈوانس کی تھی, پیر صاحب نے جیسے کہا اسے ویسے کرنا ہے, یہ کرے گا. اب دوبارہ انہوں نے چینل پہ واپس آنے کا کہا تھا, آ گیا وہ واپس سے, وہی آ گیا. انہوں نے کہا تھا تو آئے. انہوں نے کہا ہے کہ بھئی میں جب تک تمہیں نہ کہوں تم نے اپنے آپ کو منظر عام پہ نہیں لانا. کتنے دن چینل اس نے پرائیویٹ رکھا؟ میں نے 3-4 دن رہا. تو اب وہ اس پہ چینل پہ واپس آ گیا. اور ابھی اس نے اپنے فالوورز وہ شو نہیں کیے. جب وہ فالوورز شو کرے ایک آپشن ہوتی ہے جہاں سے آپ کو فالوور نظر نہیں آتے, پرائیویٹ کر دیتے ہیں. تو ابھی وہ سارا کچھ. آپ رجب بٹ کا فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ پاکستان میں کیا ہوگا اور پاکستان سے باہر وہ جائے گا یا ادھر ہی رہے گا؟ رجب جو ہے نا ان قریب بڑی سیکیورٹی ہے اس کی کا بندوبست کیا جا رہا ہے. رجب جو ہے نا وہ نہیں, کنفرم بات آپ کو بتا رہا ہوں, اس کی سیکیورٹی کا جو بندوبست ہو رہا ہے نا وہ یہ ہو رہا ہے کہ اس کو جیمر والی گاڑی دینے جائے. ایک ٹائم آپ رجب بٹ کے سامنے اس کے دفاع کے لیے کھڑے ہو گئے. ہاں جی, آپ نے کہا جی رجب بٹ کے حوالے سے کوئی بات کر کے دکھائے. تو ابھی بھی وہی تعلقات ہیں یا اب ختم ہو گئے؟ یار تعلقات نہیں ہیں, میں اپنی جو بات ہے اس کے اوپر قائم ہوں. رجب کو قریب جو ہے نا وہ جیمرز والی گاڑی ملنے لگی ہے اور اس کے لیے فول پروف جو سیکیورٹی کا بندوبست ہونے لگا ہے. اس کے گھر کے باہر بھی جیمر لگنے لگے ہیں. اس کی یہ کون کر رہا ہے؟ یہ ہو رہا ہے نا, اب دیکھیے گا کیا ہوا ہے. آج ہمارے ایک بہت بڑے جو سیاسی رہنما, بہت بڑی طاقت, سپر پاور, ان کا نام میں نہیں لے رہا ہوں, وہ اپنے بیٹے کے ساتھ ان کو جو ہے نا وہاں پہ ملے ہیں اب بیرون ملک, اور انہوں نے وہاں پہ جو ہے نا اس کے جو ہے نا گورنر صاحب سے بات کی, اس علامہ آصف رضا صاحب نے نا, کہ جی رجب کی سیکیورٹی کا بندوبست کرے. تو وہ جیمرز والی گاڑی ملنے لگی ہے اس کو. ابھی رجب کہاں پہ ہے؟ ابھی رجب جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے اندر ہے, لاہور کے اندر ہے, لیکن وہ اپنے گھر نہیں جا رہا. یہ کیسی بات ہے؟ کہاں رہ رہا اپنے گھر نہیں جا رہا؟ ظاہر ہے علامہ صاحب نے کہا جب وہ مناسب سمجھیں گے گھر بھیج دیں گے. ابھی وہ شدرے میں کسی بندے سیاسی شخصیت کے پاس ہے, ابھی تک جو مصدقہ اطلاعات میرے پاس آ رہی ہیں. تو وہ جب پیر صاحب کا آرڈر ہوگا, الوی صاحب کا, تو سب تو گھر. رجب بٹ نے اپنے وکیل کا لائسنس کینسل کرا دیا, پتہ آپ کو؟ یار بحال ہو گیا میاں علی. اتنے دن تو رہا ہے نا, 1-2 دن وہ رہا ہے, لیکن وہ تو یہ کتنی بڑی مطلب ہے انسلٹ والی بات نہیں؟ کوئی انسلٹ والی بات نہیں. وکلاء نے جو کیا تھا انہوں نے اپنا وہ واپس لے لی, وہ جو کمپلینٹ تھی. ابھی رجب کا جو ہے نا وہاں پہ جا کے, کیا رجب اس چیز کا احساس کرے گا کہ میری خاطر ایک میاں علی شفاق صاحب فیمس وکیل ہے, انہوں نے اپنا لائسنس جو ہے کینسل کروا دیا؟ اور میاں علی شفاق صاحب کو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ ایک عام آدمی ہیں, وہ تھیرلی جنٹل مین ہے. وہ جو ہے نا سونامی کے طوفان ہے, وہ عام وکیل نہیں ہے, بیرسٹر ہے. اور دوسری بات, وہ بڑے بمپاٹ آدمی ہیں یار, آپ کو ان کا پتہ ہی نہیں, مجھے تو پتہ ہے نا, کافی حد تک میں انہیں جانتا ہوں. تو وہ ان کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. انہوں نے جب یہ لائسنس کینسل ہوا, سب سے پہلے میں نے کہا تھا میاں صاحب جو ہے سارا کام دران تختہ کر دیں, ہو گیا 2-3 دن کے اندر. یہ معمولی میٹر ہوتا ہے, یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا, ختم ہو گیا, کوئی ایسی بات نہیں. رجب نے کیوں کہنا کہ جی بیوی کے ساتھ تعلقات اب ٹھیک ہیں, صلح ہو گئی ہے, ابھی بیوی کے ساتھ رہ رہے ہیں؟ کچھ شرائط نہیں, ابھی نہیں. 2-3 دن کے بعد جب علامہ صاحب حکم کریں گے تو رجب جو اپنی فیملی کو صلح ہوگی. تو لڑائی کیا تھی یار؟ لڑائی یہی تھی نا جو سوشل میڈیا پہ آپ نے اور ہم نے بنائی ہوئی تھی. لڑائی تو کوئی تھی نہیں, بس صرف یہی تھا کہ زیادہ ٹائم اپنی آڈینس کو کیوں دیتا ہے. آج یہ معاملہ, ان کی بیوی رس کے چلی گئی تھی ناراض ہو کے, یہ کہہ سکتے ہیں آپ یہ کہہ سکتے ہیں آپ کے ذرائع نہیں, ناراض ہو گئی نہیں, وہاں پہ جا کر ناراض ہو گئی تھی. اچھا, ناراضگی ہوئی تھی, اس کے کچھ تحفظات ہیں, اور لوگوں نے کہا جی طلاق علیحدگی اللہ نہ کرے. توبہ میری استغفار. ان کے فرقے کچھ لوگوں نے کہا کہ رجب نے 3 دفعہ طلاق, ان کے فرقے میں طلاق کا جو ہے نا طریقہ کاری ہو رہا ہے, مہینے کے نوٹس ہوتے ہیں. تو یہ پہلے ان کے ایک علماء دین آتے ہیں, وہ آگے کچھ تلاوت وغیرہ پڑھتے ہیں, قرآن کی آیات پڑھتے ہیں, اس کے بعد ایک نوٹس, پھر کچھ عرصے کے بعد, اس طرح ہوتا ہے وہ. تو وہ کوئی ایسی دور دور تک صورت حال ہے. تو میں نے تو لمحہ ابھی لڑائی ختم ہو کے صلح ہو چکی ہے. بڑوں نے بیٹھک ہو گیا نا, آج رجب کے ایک دوست کے گھر میں سب کی بیٹھک تھی. رجب کے سارے دوست مانڈوگر وغیرہ, وہ شہدی وغیرہ وہاں پہ موجود تھے. وہاں پر جو ہے جو تحفظات ہے کہ رجب اب صبح کا ٹائم ویلاگ کو دے گا, رات کا ٹائم اپنی فیملی کو دے گا. تو یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ ہو گئی, انشاءاللہ ختم ہو جائے گا معاملہ. چوئی صاحب بہت شکریہ. ناظرین, چوئی صاحب دی خبر جڑی ہے وہ بڑی دبنگ ہوندی ہے تے بڑے اندر دے ذرائع انہاں نوں خبر دیندے نے, اور خبر موسٹلی انہاں دی مصدقہ ہوندی اور حقیقت انج دی ہی سامنے آندی ہے. آپ کیا کہتے ہیں ان کے حوالے سے, اور رجب کے فیوچر کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے